अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे एक बंदा मिला है जी। मैं एक जगह पर खड़ा था, वहाँ पर मुझे कोई किसी सवारी की ज़रूरत थी, टैक्सी वगैरह की। तो वहाँ पर एक बंदा मिला, गपशप हुई, कहने लगा कुल्फ़ी की रेडी साथ खड़ी थी, कुल्फ़ियाँ समझते हैं। कहने लगा गप हो जाए, बंदा थोड़ा सा फ्रैंक हो जाता है। कहने लगा खाओगे? मैंने कहा खिला दो। कहने लगा यार तू खिला दे। तो मैंने कहा भाई मैं नहीं। कहने लगा मजाक कर रहा हूँ, मैं खिला देता हूँ, मेरा पर्स कभी खाली नहीं होता। अच्छा, अल्लाह पाक के 3 नाम उस बंदे ने बताए। कहने लगा मुझे जब भी पैसों की ज़रूरत हो, हैं जी, मैं ये पढ़ता हूँ। तो मैंने कहा जब भी पढ़ो, फूंक मारो और आ जाते हैं पैसे। कहने लगा नहीं, एक अमल पकड़ना पड़ता है। जब मैं सुबह को उठता हूँ ना, हैं, तो ये अल्लाह के नाम हैं या मालिक। ठीक है, या मालिक। मैं या मालिकों के बारे में आपको बताऊंगा, ज़रा ये पहले सुन लें कि या मालिको का जो लफ्ज़ है ये क्या है। या मालिको, या वहाबो, या रज़ाको। कहने लगा कि ये जो इन 3 नाम है ना, ये या मालिको, या वहाबो और या रज़ाको। ठीक है, या मालिको का याद रखिएगा। मैंने इस पर आपको एक अमल बताना है, इतना बड़ा अमल है कि जो बंदा भी इस वक्त, जितने बहन भाई मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं मुझे और समझ रहे हैं मेरा इस वजीफा को, मैं उनको ये या मालिकों का एक फ्री वजीफा देता हूँ। ये जो वजीफा भी जिसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, ये वजीफा है जो यहाँ पर मेरे पास लिखा है, या मालिको, या वहाबो, या रज़ाको। बंदा मुझे कहने लगा कि भाई मैं कभी कोई भी लोड़ नहीं पैंदी, मैनू दर दर ते जावन दी, यानी मुझे कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। अल्लाह ताला ऐसे इसबाब लगाता है कि एक बार कहने लगा कि वो काम करता है ना, ये कारीगर है लकड़ी का। कहता है कि एक बार शाम हो गई, उस दिन दिहाड़ी दिहाड़ी ना लगी, होती है ना कि बंदा कोई काम ही ना आया। शाम के वक्त एक बंदा आया, कहने लगा कि ये काम है, कर दोगे? उसने कहा कर दूंगा। कितने पैसे? उसने कहा जी 25,000 रुपये लूंगा। कहने लगा आ जाओ। रात कोई काम किया, सुबह हो गई, काम ख़त्म, 25,000 मिल गया। अगले दिन आराम से सो रहा है और कितनी दिहाड़ियाँ लग गई। आप मिसाल वो एक दिन में अगर 3,000 रुपया भी कमाए तो 8 दिनों की दिहाड़ी उसने रात को लगाई, यानी सबब लग जाता है। तो ये जो अमल है या मालिको, या वहाबो, या रज़ाको, कहता है कि सुबह मैं अपने बटवे पर कर लेता हूँ। लेकिन या मालिको का जो मैंने आपको बताना था, मैं भूल ना जाऊं, बता देता हूँ कि जो बंदा अमीर होना चाहता है दौलत में, ये तो मैं पहले भी एक बार वजीफा बता चुका हूं, जो या मालिको का वजीफा है, याद रखिएगा। जो बंदा अमीर होना चाहता है ना, वो ये अमल करे। और जो जिस अमल के लिए मैंने वीडियो बनाई है वो है कि आपका बटवा पर्स कभी खाली ना होगा। और वो अमल क्या है? या मालिको, या वहाबो, या रज़ाको। लेकिन या मालिको का जो मैं एक बोनस वजीफा आपको देने लगा हूं, वो सुन लें कि जिंदगी में जिस बंदे की ख्वाहिश है कि वो बहुत अमीर हो जाए, अपने सारे दोस्तों रिश्तेदारों से भी ज़्यादा, हैं जी, अपने शरीक होते हैं, यानी लोगों में बल्ले बल्ले वाह वाह हो जाए, उसको पता क्या चाहिए? नमाज ज़ोहर के बाद, नमाज ज़ोहर के बाद या मालिको बहक के अल मलिक, या मालिको बहक के अल मलिक, ये लिखा हुआ आ रहा है। ये 90 मरतबा ज़ोहर की नमाज के बाद पढ़ने की आदत बनाए। ये मैंने वजीफ़ा जो जो मैं वजीफ़ा आपको बताने आया वो मैंने बताना है। ये मेरे जहन में आ गया ना कि या मालिको बहक के अल मलिक। मालिक का क्या मतलब है पता है? यानी मालिक का मतलब तो ज़ाहिर है, आसान है कि भाई अल्लाह हमारा मालिक है। हमारा मालिक क्या होता है? मालिक यानी हमारा, यानी जान माल का मालिक है। और मलिक का क्या मतलब है? बादशाह। याद रखिए कि ओ हो, मैं यहाँ पर यानी कि जिंदा मिसालें यहाँ पर दे सकता हूँ कि किस किस बंदे ने यह अमल किया और कितनी वो मौजों और बहारों में आ गया। नमाज ज़ोहर के बाद एक तस्बीह, या मालिको बहक के अल मलिक, या मालिको बहक के अल मलिक, यानी कि जो बंदा जोर की नमाज के बाद एक तस्बीह या 90 मरतबा पढ़ने की आदत बनाए, छोड़े नहीं, अल्लाह के फजल और करम से वो अपने तमाम जो करीबी उसके लोग हैं सब में ज़्यादा अमीर होगा, है जी। तो अब जो अमल मैं बताने आया हूँ, जो उस बंदे ने मुझे बताया, जिसका मैंने शुरू में जिक्र किया था
کہنے لگا مجھے کبھی یعنی میرا پرس خالی نہیں ہوتا، اور جتنا میں پیسہ خرچ کرتا ہوں اتنا ہی بڑھ جاتا ہے اور وہ پیسوں سے بھرا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے 3 نام ہیں، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا رزاق ہو۔ جو بندہ بھی یہ چاہے یہ عمل کر کے دیکھ لے، انشاءاللہ اس کی دنیا بدل جائے گی، بلکہ اللہ کے ناموں کے جو وہ فضیلت کی وجہ سے اس کی آخرت بھی اچھی ہو جائے گی۔ اللہ کے نام جب آپ پڑھتے ہو، اللہ کو پکارتے ہو، اللہ کا ذکر کرتے ہو، تو اللہ آخرت بھی اچھی کرتا ہے۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے ایک کمنٹ بھی کریں اور ایک لائک بھی کر دیں۔ اس ویڈیو کو ایک لائک کریں، کمنٹ کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ دوستو وہ بندہ کہنے لگا کہ زندگی میں یاد رکھنا، مجھے کبھی کمی نہیں لگی، کبھی۔ میں ایک عمل کرتا ہوں کہ صبح جب میں اپنے گھر سے نکلنے والا ہوتا ہوں نا، ٹھیک ہے، تو 3 نام، ٹھیک ہے، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا رزاق، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا رزاق، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا رزاق۔ یہ ایک تسبیح یا 111 بار 111 ٹائم کہتا ہے پڑھ کے نہ اپنے بٹوے پر، بٹوا نظر آ رہا ہے، بٹوے پر دم کرتا ہوں۔ پورا دن میں حیران رہ جاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی ادھر سے پیسہ آ رہا ہے، کبھی ادھر سے پیسہ آ رہا ہے، کبھی آگے سے، کبھی پیچھے سے اس کو کسٹمر پڑھ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے پہلے کام کرو، یعنی کہ اس کا جو پرس ہے المختصر وہ بھرا رہتا ہے۔ اور دوستو جب آپ گھر سے نکلو نا، یعنی گھر سے نکلتے ہوئے پرس پر 111 بار یہ پڑھتے ہو، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا غنی ہو، اور جب آپ بالکل اپنے قدم باہر نکال رہے ہو نا، تو یہ کلمہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم جتنی بار ہو سکے پڑھو، جتنی بار، انشاءاللہ تعالی۔ بلکہ یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ انشاءاللہ تم دن کو دیکھو گے کہ اللہ نے کئی حادثات تمہارے اگر آنے والے ہیں، اللہ معاف کرے، اللہ ٹالے گا، کوئی نقصان ہونے والا ہے، اللہ بچائے گا، ٹھیک ہے، کوئی آپ محسوس کرتے ہو کہ یار آج ہمارا کام نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سبب لگائے گا۔ کیا عمل کرنے سے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، گھر سے نکلتے ہوئے جتنی بار ہو سکے پڑھیں، اور اپنے پرس پر دم کر کے نکلیں، یا مالک ہو، یا وہاب ہو، یا رزاق، 100 بار۔ اور ایک اور عمل میں نے جو بتایا وہ علادہ عمل ہے کہ یا مالک و بحق کے الملک، ٹھیک ہے، جو بندہ نماز ظہر کے بعد پڑھتا ہے اور دعا کرتا ہے روزانہ، چھوڑتا نہیں، وہ اپنے رشتہ داروں، دوستوں، عزیزوں اور محلے داروں میں سب سے زیادہ سورج چاند ستارہ بن جاتا ہے جی، امیر ہو جاتا ہے۔ بہت شکریہ، یہ عمل کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاضری کو یہاں پر لگائی ہوئی آپ کو قبول فرمائے، اور جو دل کی تمنا اللہ پوری فرمائے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔